औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, खालिद कमांडर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज गुज़श्ता वीडियो पे जो चीज़ें कुछ रह गई थी उनका थोड़ा जिक्र करेंगे। सबसे पहले तो मैं मौसूफ स्टेट मिनिस्टर को याद दिलाना चाहता हूँ कि आपके पिछले दौरे हुकूमत में चोरी छुपे कानून में कौन सी तरमीम की जा रही थी, मज़हब के हवाले से, खातिमुन नबीयीन के हवाले से, और जो फॉर्म्स होते हैं शनाख्ती कार्ड के लिए और बाकी, उसमें से किस चीज़ को आप हज़फ कर रहे थे, इस्लाम के नाम को निकालने की कोशिश कर रहे थे। उसी चोरी के नतीजे में जब ये चीज़ सामने आई तो क्या एक मजहबी जमात ने फैजाबाद में धरना नहीं दिया था जो कई दिनों तक जारी रहा, इस्लामाबाद को मफलूज किया गया, वो आप भूल गए। ये तो आपकी वो कोशिश थी जो कि इस्लाम के खिलाफ थी, जो कि आपने कर डालना था। अगर स्टोरी का जिक्र ना आ जाता, ये चीज़ सामने ना आ जाती तो आपने कर देना था। फिर आपने माफिया भी मांगी, सारा कुछ किया, अब वो चीज़ें भूल गए। और फिर मैं दाद देता हूँ उन मेंबर्स को, उन अंगूठा छाप मेंबर्स को जिनको पता ही नहीं होता क्या कानून बन रहा है, क्या चीज़ डिस्कस हो रही है, क्या कभी कानून पे कोई डिस्कशन होती है। स्वाय चंद एक मेंबर्स के, बाकी सब तो सिर्फ हाँ में हाँ मिलाने वाले हैं। ये हमारी जो कानून साज असम्बली सब ऐसे ही बैठे हैं स्वाय चंद एक। तो वो कोशिश क्यों की गई, वो हरकत क्यों की गई? आज आप इल्ज़ाम दूसरों पे लगा रहे हैं और मुश्किल से बगैर सबक के आप वो चीज़ें तलाश कर रहे हैं, वो क्लिप्स तलाश कर रहे हैं कि कोई उनके खिलाफ कुछ चीज़ सामने आ जाए, अवाम को गुमराह किया जाए, अवाम को वरगलाया जाए। इन चीज़ों से आपको दूर रहना चाहिए, खास तौर पे मजहबी मुनाफरत से, फिरकावारियत से। इसका शिकार पाकिस्तान कई दहाइयों से है, लेकिन शायद आप लोगों को फिक्र नहीं है अपने ज़ाती मफाद के अलावा। आपको क्या फिक्र है गरीब अवाम की जो मरती है धमाकों में, लड़ाई झगड़ों में, कि आपको फिक्र नहीं है। सिर्फ आपको अपना मफाद चाहिए, ज़ाती मफाद चाहिए। और फिर आपके इसी प्रेस टॉक के नतीजे में एंकर ने रिजाइन किया है, उसका ज़मीर जाग गया है, उसने कौम को बता दिया है कि ये कौम के खिलाफ एक साजिश है। वीडियो ट्वीट की है जिसमें उसने बरमला कहा है कि अब उससे भी बदला लिया जाएगा, उसके साथ न जाने क्या होगा, उसका क्या अशर किया जाएगा, जो कि वतीरा है आप लोगों का। खुदा के लिए अगर किसी का ज़मीर जाग जाता है तो किसी के साथ बुरा सलूक ना करें और अपने आप को राह रास्त पे लेके आए। इसी तरह मरियम नवाज ने भी आयतों के हवाले दे के ट्वीट किया है, खामखा के बोतान लगा रही है, नाजायज इल्जामात लगा रही है। क्या साबित करना चाहती हैं? किस तफरके का आगाज करना चाहती हैं? अवाम को किस दलदल में बसाना चाहती हैं? सिर्फ अपने जाती मफाद के लिए, सिर्फ अपने इक़्तिदार के लिए, अपने और अपने जो करीबी हैं, जो हर अच्छे और बुरे में आपकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, उनके लिए इन हरकतों से बाज आ जाएं, इन चीज़ों से दूर रहें, इस कौम को मजीद न रुलाएं। इसी तरह मैं मौसूफ स्टेट मिनिस्टर से ये पूछना चाहता हूँ, आपको तो हर 3 महीने बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी होती है और कौम को ये बताना होता है कि नवाज शरीफ साहब वापस तशरीफ ला रहे हैं। 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, 2.5 साल, 3 साल होने को है, वो वापस तो नहीं आए। आखिर एक दफा सच ही बता दें इस कौम को कि वो कब वापस आ रहे हैं। और दूसरे ये करते हैं जी पहले उनके केसेस खत्म किए जाएंगे और फिर वो तशरीफ लेके आएंगे। केसेस किस तरीके से खत्म करोगे? वो सजा याफ्ता है, वो यहाँ पाकिस्तान से झूठ बोल के गए हुए हैं। ये आप लोगों को सच क्यों नहीं बताते? सच बताएं कौम को कि कल वो झूठ बोल के चली मेडिकल रिपोर्ट्स बना के वो यहाँ से भागे। अगर इतने बड़े लीडर हैं, इतनी कौम के वफादार हैं, आए कौम के दरमियान में और जो उनको सजा हुई है उसको भुगते। ये लीडरशिप तो नहीं है कि जब मुश्किल वक्त आप पे आया है, आपको कुछ सजा हुई है, आप कानून की ऐसी नरम शिकों को तलाश करके और अपनी जान खलासी करके आप मुल्क से भाग के चले जाएं और बाहर बैठ के साजिशें करें, बाहर बैठ के इस कौम के खिलाफ जो भी आप कर सकते हैं वो करें, सिर्फ अपने इक़्तिदार के लिए, सिर्फ अपने मफाद के लिए। आप आए कानून का सामना करें, आपको जो सजा हुई है वो भुगतें। और तीसरे मिनिस्टर साहब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि जी हम निज़ाम को ठीक कर रहे हैं ताकि नवाज शरीफ की वापसी का रास्ता वो ठीक हो, उनकी वापसी पे जश्न मनाए जा सके, उनकी रुकावटें दूर की जा सके। तो ये सारे मामला किस तरह होंगे? हाँ, मैं बताता हूँ कि आपकी अब ख्वाहिश क्या है, जिसके लिए जरदारी साहब तशरीफ फरमा चुके हैं, पंजाब में डेरे डाल चुके हैं। इस वक्त तो उनको सिंध में होना चाहिए, सिंध जो बेकसी के आलम में मुब्तला है, जिसके लोग बीमारियों में जकड़े हुए हैं, जिसके लोग भूखे नंगे हैं, उनके घर बर्बाद हो गए हैं, उनके माल जानवर सैलाब में बह गए, बेयारो बेमददगार हैं। जरदारी साहब, आप तो उस सूबे में दहाइयों से हुकूमत कर रहे हैं। ये वक्त है आप उन लोगों के बीच में हो, ये वक्त है आप उनकी मदद करें, ये वक्त है आप उनकी खबरगिरी करें। लेकिन अपनी इस असल जिम्मेदारी को छोड़ के आप पंजाब में आके बैठे हैं,
کہ ان حکومت کے معاملات کو سیدھا کیا جائے. پنجاب حکومت جو بڑی مشکل سے واپس اپنے ٹریک پہ آئی ہے، جس کو آپ نے پہلے بھی اغوا کر لیا تھا، جس کو آپ نے پہلے بھی کڈنیپ کر لیا تھا، غلط طریقے سے چوری کی تھی اس پنجاب حکومت، تو آپ دوبارہ اس کو گرانے کے چکر میں ہیں، اپنے الو سیدھے کرنے کے چکر میں ہیں. کیونکہ نواز شریف کا یہ حکم ہے کہ پنجاب کی حکومت کو گرائیں تاکہ پنجاب کی ساری انتظامیہ، ضلعی انتظامیہ، وہ ان کے استقبال کے لیے پھول نچھاور کریں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. ایک مفرور کو، ایک سزا یافتہ کو آپ یہ پروٹوکول دینا چاہتے ہیں. اپنی اصل ذمہ داریوں کو پیچھے چھوڑ کے آپ اس مقصد کے لیے پنجاب میں آ کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو ایسے ہرگز نہیں کرنا چاہیے. قوم کی خدمت اگر آپ کے ذہن میں ہے کہ آپ نے قوم کی خدمت کرنی ہے تو آپ سندھ میں بیٹھیں، وہاں نظر آئیں لوگوں میں. وہاں تو آپ کے جو وہاں پہ وڈیرے ہیں، کل پرسوں سیشن جج صاحب نے جو چھاپا مارا ہے، تو کتنے ٹینٹس جو ہے وہ برآمد ہوئے ہیں وہاں سے. تو وہ رائس مل میں وہ ٹینٹس کس لیے چھپائے گئے تھے؟ یہ حقداروں تک یہ ٹینٹس کیوں نہیں پہنچے؟ اسی طرح راشن بھی پکڑا گیا ہے، تو یہ حقداروں تک یہ راشن کیوں نہیں پہنچ رہا؟ اور ٹرکوں میں، راستوں میں کیوں لوٹ مار ہو رہی ہے؟ لا اینڈ آرڈر قائم کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ جو راشن، وہ جو امداد ان لوگوں کے لیے باہر کے ملکوں سے آئی ہے، یہاں پاکستانیوں نے اکٹھی کی ہے، وہ بھجوا رہے ہیں، راستے میں ان ٹرکوں کو لوٹا جا رہا ہے، اور آپ کے لوگ اس جتنی امداد ہے، جو اشیاء ہیں، ان کو خود بد کر رہے ہیں. کیا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ اس سسٹم کو آپ سموتھ بنائیں، حقداروں تک وہ چیز پہنچے؟ اگر آپ یہ حرکتیں کریں گے تو وہ چیزیں تو نہیں پہنچے گی. حکومت آپ کی ہے اور تو کوئی وہاں نہیں کر سکتا، اور نہ ہی آپ کسی کو کرنے دیتے ہیں، کیونکہ آپ نے انتظامیہ جتنی بھی ہے، مشینری ہے، وہ لگائی اس طرح کی ہے. جو آپ کے گیت گاتے ہیں، آپ کے اشاروں پہ ناچتے ہیں، تو آپ انہیں رتوں کو چھوڑیں. عوام نے اپنا فیصلہ دیا ہوا ہے، میں آپ کو بڑا کلیئرلی کہہ رہا ہوں. آپ جائیں، سندھ میں بیٹھیں، عوام کی خدمت کریں، اگر آنے والے وقت کے لیے آپ اپنی بقا چاہتے ہیں. اب بات کریں گے جی، ویڈیو تو شاید اس پہ کمپلیٹ نہیں ہو پائے گی، لیکن شروع کرتے ہیں. NRO2 جب لانگ مارچ ہوئے اس حکومت کو ختم کرنے کے لیے، آپ کو یاد ہوگا ایک صاحب نے یہ بھی فرمایا تھا، اور اس کے بعد یہ ہر بندے کی زبان پہ کانپیں ٹانگ رہی. تو وہ کانپیں ٹانگنے والا سارا سلسلہ جو تھا، وہ مہنگائی کے خلاف آواز اٹھانے کا جو سارا سلسلہ تھا، اس کا مقصد کیا تھا وہ آپ کو بتانے جاتا. اس کا مقصد ان کے ذاتی مفادات تھے. اور پھر بہت کہا جاتا تھا شہباز شریف کی بہت سپیڈ ہے، بہت تیز اڑان بھرتا ہے، آتے ہی دنوں میں، ہفتوں میں جتنے مسئلے مسائل ہیں اس کو ختم کر کے بیٹھ جائیں گے. ان چیزوں کے لیے جو اس ملک، اس قوم کو ضرورت تھی، اس میں تو ایک رتی برابر بھی انہوں نے کام نہیں کیا. مہنگائی کی اگر بات کروں تو مہنگائی 7ویں آسمان تک پہنچ گئی ہے. معیشت کی بات کی جائے تو معیشت اگر پہلے گراؤنڈ پہ تھی تو وہ گہرے کھڈے میں گر چکی ہے، جس کو اب نکالنا ان کے بس کی بات نہیں ہے، اور نہ یہ نکالنا چاہتے ہیں. یہ کیوں نکالیں گے؟ یہ تو اس قوم کو، ان لوگوں کو ماریں گے تاکہ یہ بول ہی نہ سکیں، اور اپنی عیاشیاں ان کی لگے رہے، اپنی لوٹ مار ان کی لگی رہے. تو ان کی جو پھرتیاں تھی، جو ان کی سپیڈ تھی، وہ صرف ایک ہی چیز میں تھی کہ وہ قانون انہوں نے راتوں رات بنائے جس میں ان کا اپنا ذاتی فائدہ تھا. وہ NRO2 تھا. نیب قوانین کو کس طریقے سے انہوں نے بدلا، اور وہ شکیں ڈالی جو آپ کو دنیا کی تاریخ میں کہیں نہیں ملیں گی. انصاف ہو تو ایسا جو سر چڑھ کے بولے. اب ان خاندانوں کے لیے یہ انصاف کا راستہ سیدھا کیا گیا. یہ قانون کوئی عوام کے لیے نہیں بنایا گیا، یہ ان خاندانوں کے لیے بنایا گیا ہے جو عرصے سے ایک دوسرے کے خلاف ان لوگوں نے خود ہی بنائے تھے، اور انہی کی تاریخیں یہ بھگت رہے تھے. لیکن یہ مافیا ہے، کسی کا فیصلہ ہونے نہیں دیتے، تاریخوں پہ تاریخ پڑتی ہے. کبھی وکیل صاحب نہیں ہوتے، کبھی جج صاحب نہیں ہوتے، کبھی چلان پیش نہیں ہوا تھا. یہ ان کی ایکسپیرینس ہے، یہی ان کا تجربہ ہے، اور یہ قانون دہائیوں تک چلتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ختم ہونے کا نام نہیں لیتے. تو یہ سپیڈ ان کی اسی چیز میں تھی کہ راتوں رات انہوں نے یہ قانون بنائے. اور میں سلام پیش کرتا ہوں پریزیڈنٹ آف پاکستان، جس نے اس قانون کو روکنے کی کوشش کی ہے. جتنا وہ آئین کے مطابق روک سکتے تھے انہوں نے واپس کیا اس قانون کو، یہ دیکھتے ہوئے کہ اس قوم کے ساتھ، اس عوام کے ساتھ یہ ظلم ہے. لیکن پھر بھی آپ کے قانون اور آئین میں ایسی شکیں تھیں کہ آپ نے جوائنٹ سیشن بلا کے اس قانون کو پاس کیا، اور آج وہ قانون نافذ ہو گئے. تو اس کی جو اثرات ہیں اس قوم پہ، اور اس کے فائدہ اٹھانے والے جو لوگ ہیں وہ کون کون ہیں، کس طریقے سے وہ فائدہ اٹھائیں گے. اور انہوں نے یہ جو قانون بنے ہوئے تھے ایسے بڑے چوروں کو، ایسے بڑے مگر مچھروں کو پکڑنے کے لیے، ان کا جنازہ کیسے نکالا ہے انہوں نے. تو یہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.